ऊंट हाथ में लिए एक शख्स हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आया। कहा मैंने ये ऊंट बेचना है, क्या आप खरीदना चाहते हो? हजरत अली ने फरमाया मियाँ कितने का दोगे? उसने कहा 160 दरहम का दूंगा। 160 दरहम का मैंने बेचना है, क्या आप खरीदना चाहते हो? हजरत अली ने फरमाया मियाँ अगर नकद देना है तो किसी और को दे दो, और अगर उधार देना है तो यहाँ बांध दो, पैसे तेरे घर भिजवा दूंगा। उसने कहा मुझे मंजूर है। आपने फरमाया फिर यहाँ बांध। वो शख्स ऊंट बांध के घर चला गया। हजरत अली वहीं बैठे ही थे कि इतने में एक और शख्स आया। उसने ऊंट को देखा, देखकर कहा ये किसका ऊंट है? हजरत अली ने फरमाया जी मेरा ऊंट। कहा बेचना है? जी बेचना है। कितने का? आप कितने का लेना चाहते हो? उसने कहा मैं 200 दरहम का लेना चाहता हूँ। 200 दरहम का लेना चाहता हूँ, बेचना है? हजरत अली ने फरमाया ठीक है मियाँ, पैसे मुझे दे दो, ऊंट ले लो। उसने 200 दरहम दे दिए, ऊंट लेकर घर चला गया। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने 160 दरहम उसके घर भिजवाए जिसने ऊंट पहले दिया था, और 40 दरहम लेके खुशी खुशी मुस्कुराते हुए अपने घर आए। सैयदा फातिमा ज़हरा के आगे 40 दरहम रख के फरमाया फातिमा तेरे रब का वादा पूरा हुआ कि जो 1 देगा हम उसे 10 देंगे। आज के दिन में हमने 4 दरहम अल्लाह के नाम पर दिए थे, अल्लाह ने हमें 40 अता कर दी। फातिमा तेरे रब का जो वादा था ना वो पूरा हुआ, जो 1 देगा हमारे नाम पर हम उन्हें 10 देंगे। फातिमा आज के दिन में हमने 4 दरहम अल्लाह के नाम पर दिए थे, अल्लाह ने हमें 40 अता कर दी। अल्लाह अकबर। तो पैसा इकट्ठा ना करो, पैसा जमा ना करो, अल्लाह की राह में खर्च करते जाओ। अल्लाह अकबर। माल दौलत अल्लाह की राह में खर्च करते जाओ और अल्लाह ताला दुगना करके तुम्हें वापस अता करेगा। एक बार अल्लाह की राह में खर्च करके तो देखो, एक बार उसकी राह में देकर तो देखो। हबीब अजमी रहमतुल्लाह अलैह घर में बैठे हैं, बीवी आटा गूंद रही है। आटा गूंदने के बाद बीवी पड़ोसन के घर गई आग लेने। वो वहां गई, इधर से एक फकीर आ गया, कहा अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो बाबा, अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो। और कुछ था नहीं देने को। हबीब अजमी ने क्या किया, गूंदे आटे की वो परात उठाकर फकीर को दे दी। बीवी कहाँ गई है? पड़ोसन के घर आग लेने गई। पीछे फकीर आया, कहा अल्लाह के नाम पे कुछ दे दो, और कुछ था नहीं देने को। हबीब अजमी ने आटे की गूंदी परात उठाई, उस फकीर को दे दी, जा मियां तू तो ले जा। फकीर आगे गया, इधर से बीवी भी आ गई, देखा आटा गुम। को अल्लाह के नेक बंदे आटा कहाँ गया? हबीब अजमी ने कहा जी एक दोस्त को दिया है, वो रोटियां बना के अभी वापस दे जाएगा। अच्छे दोस्त को दिया है, परेशान ना हो, अभी दे जाएगा। काफी देर गुजर गई, कोई ना आया। बीवी ने कहा अल्लाह के नेक बंदे, मुझे लगता है तूने वो आटा किसी फकीर को दे दिया होगा, किसी फकीर को सदका दे दिया होगा, ऐसा है ना? हजरत ने फरमाया जी ऐसा ही है। कहा ओ अल्लाह के नेक बंदे, ये तूने क्या किया? कम से कम 1 रोटी जितना आटा तो रख लेते, आधी रोटी आप खा लेते, आधी रोटी मैं खा लेती, गुजारा चल जाता। आपने सारी की सारी परात उठाकर फकीर को दे दी, अब खुद क्या खाएंगे? अल्लाह अकबर। हजरत ने फरमाया सबर कर, अल्लाह की नेक बंदे सबर कर, जिसको आटा दिया है ना बहुत ही अच्छा दोस्त है, कुछ ना कुछ वापस जरूर अता करेगा। थोड़ी देर गुजरी ही थी कि दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी। हबीब अजमी खुद उठे गए, दरवाजा खोला, क्या देखते हैं कि गोश्त से भरा प्याला और रोटियों की भरी परात एक शख्स हाथ में लिए खड़ा है, देने आया है। हबीब अजमी ने वो कबूल किया, अंदर आए मुस्कुराते हुए, बीवी के सामने आके रख दिया। कहने लगे ऐ अल्लाह की नेक बंदी, जिसको मैंने आटा दिया था वो इतना करीम दोस्त निकला कि उसने रोटियां बनाकर भी भेज दी, साथ में सालन भी भेज दिया। जिसको मैंने आटा दिया था वो इतना करीम निकला, इतना रहीम निकला। देख वो हमारी कितनी फिक्र करता है। अल्लाह, उसने रोटियां बनाकर भी भिजवा दिए, साथ में सालन भी भिजवा दिया। हम अपने बच्चों को, अपनी औलाद को अल्लाह के नाम पे खर्च करना सिखाएं। कितनी अफसोस की बात है, कितनी हसरत की बात है कि जब हम खुद अल्लाह के नाम पर खर्च नहीं करेंगे तो हमारी औलाद क्या करेगी, फिर हमारे बच्चे क्या करेंगे। अल्लाह अकबर। जवानों, खुद को अल्लाह के नाम पे कुर्बान कर दो, अपनी जवानी को अल्लाह के नाम पे कुर्बान कर दो, अपने माल को अल्लाह के नाम पे कुर्बान कर दो, अपनी औलाद को, अपनी जानों को अल्लाह के नाम पे कुर्बान करके अल्लाह के महबूब बंदे बन जाओ। आप कभी कब्रिस्तान में जाकर देखिएगा कि वहां वो पहलवान पड़े हैं
جن کے سامنے لاکھوں پہلوان ہار گئے، جن کے سامنے لاکھوں رستم ہار گئے، بڑے بڑے زور آور، بڑے بڑے طاقتور ان کے آگے گھٹنے ٹیک کر بیٹھتے تھے۔ ہے موت نے آ کر اس طرح ان کی گردنیں مروڑی کہ آج وہ پہلوان جسم پہ پڑی مکھی بھی نہیں ہٹا سکتے۔ بڑے بڑے پہلوانوں نے موت سے پنجہ آزمائی کی، پھر موت نے کیا کیا، ان پہلوانوں کے پنجوں کو مروڑ کر خاک میں ملا دیا۔ بڑے بڑے تیز رفتار دوڑنے والوں نے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن ہائے موت نے ان دوڑنے والوں کی گردنیں مروڑ کر زمین پہ پھینک کر مٹی میں ملا دیا۔ موت نے ان کی طاقت کو چھین لیا، ان کی قوت کو چھین لیا، ایک ایسی بند اور سنسان کوٹھڑی میں جا سلایا جہاں کوئی دکھ سننے والا نہیں، کوئی درد سننے والا نہیں۔ ہائے ہائے کے علاوہ اور افسوس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں رہا۔ جوانوں، خدا کے لیے موت کی تیاری کر لو قبل اس کے کہ تم اٹھا لیے جاؤ، تمہاری آنکھیں بند کر دی جائیں۔ اس سے پہلے توبہ کر کے اپنے اللہ کے ساتھ اپنا معاملہ درست کر لو۔ حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا، لوگو موت سے کبھی بھی کوئی ٹکر نہیں لے سکا، نہ کوئی بچ سکا اور نہ ہی کوئی بھاگ سکا۔ جوانوں، دنیا میں کوئی بھی گھر سلامت نہیں رہنے والا، کوئی بھی گھر سلامت نہیں رہنے والا ہے۔ تم نے اپنا گھر کتنے شوق سے بنایا ہے، لیکن کتنی حسرت کی بات ہے، کتنی افسوس کی بات ہے کہ چند دنوں بعد تمہارے عزیز و اقربا تمہیں اس گھر سے اٹھا کر مٹی اور کیڑوں کے گھر جا سلائیں گے۔ وہاں تمہاری کوئی ہائے ہائے سننے والا نہیں ہوگا کہ ہم نے کتنے ارمانوں سے گھر بنایا تھا، ہائے ہمارے اپنوں نے اٹھایا، اپنوں نے اٹھایا، ایک ایسی سنسان خوفناک کوٹھڑی میں جا سلایا جہاں کوئی فریاد سننے والا نہیں ہے، جہاں کوئی درد سننے والا نہیں ہے۔ ہائے جاندی واری ڈرونا بنیو تے ہاتھ نہ لاندے ڈردے، جنہ لئی تیں پاپ کمائے اج کتھے نہیں تیری گھر دے۔ جوانوں، یہ دنیا زندہ لوگوں کے لیے مقام ہے، مرنے والوں کے لیے کوئی مقام نہیں۔ حلال و حرام کی تمیز کیے بغیر سونے کے محل بنانے والوں، وہ دن آنے والا ہے کہ تمہیں کوئی بھی یاد نہیں کرے گا، کوئی بھی یاد نہیں کرے گا کہ کس نے یہ گھر بنایا تھا۔ قبریں بھول جائیں گے، لوگ تمہارے نام بھول جائیں گے۔ کوئی بن گیا رونق پکھیاں دی، کوئی چھوڑ کے شیش محل چلیا، کوئی پلیا ناز تے نخریاں وچ، کوئی ریت گرم تے تھل چلیا، اور کوئی بھول گیا مقصد آمن دا، کوئی کر کے مقصد حل چلیا۔ اتھے ہر کوئی فرید مسافر ہے، کوئی اج چلیا کوئی کل چلیا۔